अस्सलाम वालेकुम मलगरो टिकटॉक अकाउंट पर कॉपीराइट वीडियोस बांधे मोनेटाइज कीगी कना मुकम्मल सबूत पर दल्ला खेम दो किस्म खबरें बदल कोम पर दी वीडियो के दो किस्म वीडियोस बदल खेम चे यो वीडियो बांधे दस्तासो अकाउंट नशी मोनेटाइज के दे और आगा रंग वीडियो बांधे तासुला स्ट्राइक होम रातलेशी पर टिकटॉक अकाउंट बांधे और सब वीडियोस दासी रिची पर आगा वीडियोस बांधे तासु खपल अकाउंट मोनेटाइज कोले होम शई और स्ट्राइक रातलो खतरा पके होम निश्ते दे नो वीडियो मुकम्मल लोगों मुकम्मल सबूत सर बदल द मोबाइल पर स्क्रीन बांधे हर सखेम जमा खपल कम एक्सपीरियंस थे अदर सर शरीकुम चे मा सर कम मतलब जमा टिकटॉक अकाउंट बांधे कम स्ट्राइक रागले दे लखेम चा पे स्ट्राइक वर कर दे और आगा वीडियो जमा मोनेटाइज शवे द कना मुकम्मल सबूत सर वीडियो लगा मुकम्मल लोगों राजा द मोबाइल स्क्रीन तरफ लवर्जू अस्सलाम वालेकुम मलगरो डिल मरगरी दा तपोस कई चे कॉपीराइट वीडियो बांधे अकाउंट टिकटॉक अकाउंट मोनेटाइज की कनाने दल्ला सबूत खेमरोरा चे कम मवाद तासो पखपल अकाउंट वर चोले शय कम किस्म वीडियो तासो न शय वर चोले प कम किस्म वीडियो बांधे कॉपीराइट स्ट्राइक राजीदारे स्ट्राइक रागले दे माला और प कम किस्म वीडियो बांधे कॉपीराइट स्ट्राइक न राजी मुकम्मल मुपोयम जी देखिए दो केसेस दी कॉपीराइट मवाद टू टाइप्स थी सदा से मवाद दी तासी वीडियोस दी चिपागे तासुला स्ट्राइक मिलावीगी द टिकटॉक दे तरफ और सदा से वीडियोस दी चिपागे बांधे मतलब तो जमा वीडियो अपलोड की और उनको जमा जड़खी सही दो जमा जड़खी जो पे स्ट्राइक दर कोले शमा नो पागे बांधे हम दस्तासु अकाउंट खराबे देशी हो अकाउंट पे अस्ता मोनेटाइज के देशी मतलब तो जमा वीडियो अपलोड के नो तब पे अकाउंट मोनेटाइज को लेशे कज़ स्ट्राइक न दर कोम कचरे मा स्ट्राइक दर को अकाउंट पर वर सर खराबी की खुदी जे कि माला चा स्ट्राइक रा करे पागे बांधे हम खबर को तो न पहला खुदा का तयोदा और रीड का ये वीडियो डिस्क्वालीफाइड फ्रॉम क्रिएटिविटी प्रोग्राम बीटा वीडियो चे कम दे दमादा का मोनेटाइजेशन ना खत्म खड़े शो मोनेटाइजेशन पे बन कुम ब्या वर पसे चे द्वेम कम नोटिफिकेशन राहो कॉपीराइट क्लेम राहो कॉपीराइट स्ट्राइक रा बंद राहो दलते द्रेम नोटिफिकेशन तासो गोरे न्यू स्ट्राइक एडिट स्ट्राइक चारा कड़े राधा ची वर्ष पीछे स्ट्राइक चारा कड़े मारा चा वीडियो अपलोड करे हुआ चे पदे मु डिटेल सर आप वेकम डेर मरगरी कन्फ्यूजन खकार दी चे प कॉपीराइट सर प्रदय वीडियो गानो सर टिकटॉक मोनेटाइज की कना दादे स्ट्राइक वनो गोरे चुनके मा वाला अपील पदे वजह न दे कड़े चे माला पता रचे दा शे कॉपीराइटेड दो मा गलती कड़े दा गोरा क्लेम्ड बाय स्टार इंडिया स्टार स्पोर्ट्स वाला राला स्टार स्पोर्ट्स चैनल न द इंडिया आगाई राला स्ट्राइक रा कड़े मा सिकड़ी उदलते दार शाइन अफरीदी बालंगो पागे बांधे मा सिर्फ रिएक्शन वीडियो जोड़ कड़ो तासुले दी वीडियो के खकारी जमा तस्वीर वर सरा होमस्ट दे और बारा बालंग दे कट जमा वीडियो दा चुनके पदी वीडियो मा खपला कमेंट्री कड़े दा वो स्ट्राइक पर चारा कड़े स्टार स्पोर्ट्स वाला रा कड़े दे नो मतलब स्ट्राइक पे हम तासुला प कॉपीराइट मवाद बांधे मिलावे देशी आईपी पॉलिसी दा बरोबर अकाउंट वार्निंग हम रागले दे सही शु जी उस दा पदे वजह बांधे का बल स्ट्राइक पर मारा हो या बल स्ट्राइक दो या द्रे स्ट्राइक चांस दुमरा चांस न टिकटॉक न वर्क नो ब्यास्ता सो टोल अकाउंट डीमोनेटाइज के देशी नोस पता सो कम वीडियोस अपलोड कोले शई कम वीडियो न शई अपलोड कोले पागे बांधे मुफियम लाइक द स्टार स्पोर्ट्स चैनल ले रागट चैनल ले इंडिया क्रिकेट स्पोर्ट्स सर रिलेटेड दे सिर्फ क्रिकेट ना फुटबॉल सोमरा हम गेम्स दी स्पोर्ट्स दी आगा पदे बांधे शो की गिदा योडे रागट चैनल ले नो दी वीडियो तासो अपलोड कइला यो मूवी रा वाला या पे अपलोड कइया यो ड्रामा रा वाला नो दा कारा खबर दा चिपागे बता सुला स्ट्राइक मिलावी कागा दा इंडिया रा चैनल ड्रामा कागा दा यूएसए दा चैनल ड्रामा कागा दा पाकिस्तान दा चैनल ड्रामा कता सु दा पीटीवी स्पोर्ट्स मवाद हमरा वाले पागे बता सुला स्ट्राइक मिलावी पागे बरस्तासो दागा चिकम दे अकाउंट चिकम दे क्रॉस के देशी खराबी देशी नो बल देना अलावा तासो कम उस पदा खबरों कुछ तासो पकम वीडियो गानो बांधे मतलब मोनेटाइजेशन अनकोले शई पीसी पे गेटले शई तासो जमा वीडियो अपलोड कोले शई तासो दा बलकस लोकल वीडियो गाने लोकल मतलब मेदा चे दा आम कस वीडियो दगट चैनल वीडियो ना द आम यूट्यूबर वीडियो द आम फेसबुक पेज वीडियो तासो अपलोड कोले शई खुदा फेसबुक पेज वीडियो तासो रावाले द स्टार स्पोर्ट द क्रिकेट वीडियो रावाले नो पागे बतासोला दास स्ट्राइक मिलावी जी और तासो वीडियो बहम न मोनेटाइज की और द्रे स्ट्राइक को सरा रस्ता टोल चैनल बांधे क्रॉस निशान हम राख कलेशी नो खबर मकसद मेदार रोरियानो चे कॉपीराइट मवाद हम किस्मों नदी स कॉपीराइट दा सीधी चे अगा ऑथेंटिक मतलब अगा तनश यूज को ले लकागा दगट चैनल मवाद देगा तनश इस्तेमाल हो ले कते इस्तेमाल के व्यूज बदे पेराशी हो आगे न पस ब्या पागे बांधे स्ट्राइक राजूस पता सो वाई चे पर टिकटॉक बांधे हम डेर दा से वीडियोस गुरु चे खल को पे मैचू न वर्कड़े ले स्ट्राइक न वर्काई आइले स्ट्राइक ज न वर्काई चे दागी अकाउंट मोनेटाइज नी दस्ता चे कल अकाउंट मोनेटाइज ची कना टिकटॉक नो पदे बांधे डेर ज्यादा रूल्स भी अप्लाई कीगी मोनेटाइजेशन नमक के पे बदल रूल्स ही लेट सपोज मोनेटाइजेशन न मख के पे लेस रूल्स अप्लाई कीगी न मोनेटाइजेशन न पस पे ब्या शिल रूल्स अप्लाई कीगी मोनेटाइजेशन ब्या खपल रूल्स पे अप्लाई कीगी नो लका
مونټایزیشن نه مخکې که تاسو د کرکټ ویډیوګانې ورکوئ سم ورکوئ نو کېدای شي په هغې سټرایک نه راځي لکه ډېرو خلکو ورکړي اکثر میچ نه پس مونږ ګورو چا د شاهین شاه بالنګ ورکړي چا د ویرات کوهلي بیټنګ ورکړي چا د بابر اعظم بیټنګ ورکړي چا پکې ښه کیچ ورکړي نو په هغې باندې سټرایک نه راځي خو کوم دغه اکاونټ یې مونټایز شوی نو بیا په هغې باندې سټرایک راځي دا وګوره اوس لکه هغې نه مخکې زما بل اکاونټ ته په هغې باندې ما ورکړي دي همدغه د شاهین شاه بالنګ مې په ورکړی په هغې سټرایک نه دی راغلی خو دا اکاونټ زما مونټایز و نو په دې باندې دا سټرایک راغو ویډیو هم ډسکوالیفاید شو د کریټیویټي پروګرام بیټا نه او سټرایک یې پې هم راکو نو کوشش کوئ چې داسې ویډیوز تاسو اپلوډ کوئ چې هغه د غټ چینل ویډیو نه وي د ټي وي چینل یا د هالیوډ یا د بالیوډ د فلمونو د موویز ویډیو نه وي نو په هغې باندې به تاسو له سټرایک نه میلاویږي سٹارټ کې کله تاسو ټیک ټاک اکاونټ مونټایز نه وي نو سټرایک په نه درکوي خو چې کله د ټیک ټاک مونټایز شو نو بیا په هغې شل رولز اپلای کیږي بیا په هغې یو په ډبل رولز اپلای کیږي نو بیا په تاسو له سټرایک راتلی شي او که عام ویډیو اپلوډ کوئ نو په هغې تاسو له سټرایک نشي راتلی زما ویډیو شوه د بل چا ویډیو شوه د بل یوټیوبر ویډیو شوه د بل یوټیوبر ویډیو شوه نو په هغې که زه وغواړم زه پې سټرایک درکولی شم په ټیک ټاک باندې هم ټیک ټاک باندې هم ته خلکو له سټرایک ورکولی شي خو ټیک ټاک والا پې تا له سټرایک نه درکوي زه که وغواړم زه به ټیک ټاک والا ته ایمیل کوم نو ټیک ټاک والا بیا زما ویډیو ستا ویډیو چیک کوي چې او تا په زما ویډیو ستا ویډیو سمون خوري او تا اپلوډ کړي نو بیا پې سټرایک درکوي خو زه به ورله پهله ایمیل کوم زه به ټیک ټاک والا ته وایم چې زما په دې ویډیو ابجیکشن دی او دې کس زما د اجازت نه بغیر اپلوډ کړی دا ورله ریموف که نو بیا یې درله ریموف کوي او که نه زه ورله نه ویم زه ورله ایمیل نه کوم یا یو عام یوټیوبر ویډیو ته اپلوډ کړي ورله ایمیل نه کوي هغه باندې مطلب د هغه څه ابجیکشن نشته نو بیا ټیک ټاک والا تعالی سټرایک نه درکوي صحیح شو جي نو دا رولز دي دې نه ځان خبر کوي ځکه ډېر ملګري په دې کنفیوژن ښکار دی چې کاپي رایټ مواد څه شی دی او کاپي رایټ باندې ټیک ټاک اکاونټ مونټایز کیږي که نه مونټایز کیږي نو دا مسلې دی له ځان ریډي ساتئ اکاونټ کله مونټایز نه په هغې لیټ سپوز مثال خبره 10 رولز اپلای کیږي چې کله مونټایز شي بیا په 10 رولز اپلای کیږي بیا د مونټایزیشن خپل رولز یې په اپلای کیږي نو مونټایز نه مخکې د اکاونټ بیل حالات او مونټایزیشن نه پس په بیا ته د کاپي رایټ مواد ډېر خیال ساتي مونټایزیشن نه مخکې اپلوډ کوه چې ستاسو رغ غواړي مونټایزیشن نه پس بیا رستا ټول اکاونټ چیک اپ کیږي زړې ویډیوګانې کړي کاپي رایټ کانټینټ نو په هغې هم د سټرایک ملاوي دی شي کاپي رایټ کانټینټ مطلب دا غټي ویډیو په دې خبره ځان پوه کړئ مکمل ثبوت مې درلو خو که بیا هم د چا څه ابجیکشن وي نو د ویډیو لاندې کمنټ وکړئ که په څه پوینټ نه یې پوه شوي یا نور هم څه وضاحت غواړئ دا وګوره زما ډېرې ویډیوګانې کریټیویټي پروګرام بیټ نه ډسکوالیفای شوي وجه سره چې کاپي رایټ موادو پکې وګورئ جي ښکاري درله صفای ولا لیکلي چې دا ویډیو درله موږ نه مونټایز کوو وجه سره چې کاپي رایټ مواد دی پکې وګورئ څونه ویډیوګانې دغه شوي دي منتھلی ارننګ چې کوم دی دا ارننګ ریلیز شوی دی په 1 اګست باندې دا وګوره دا ویډیو هم ډسکوالیفاید شوی ده دلته په ویډیو له میوټ کړی ده چې ویډیو بیخي میوټ شي اواز یې په بند کړی دی کاپي رایټ اډیو و پکې وګورئ جی نور که څه ثبوت غواړئ چې هم دا خو د ما آیډنټیټي ویریفاید شوی پیمنټ لپاره صحیح شو جی نو که نور څه ثبوتونه غواړئ نور به هم درله درکم خو زما خیال په دې دومره باندې به پوه شوي او ډېره زیاته مننه جی والسلام